अस्सलाम वालेकुम नादरीन आज की अहम तरीन अपडेट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नादरीन ग्रामी, आज की स्टूडियो में बात की जाएगी मुलाजमीन के तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से और इसके अलावा सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों पर जो टैक्स आयद किया गया है उस टैक्स को ख़त्म करने की बातें भी की जा रही हैं। तो नादरीन ग्रामी, अगर हम बात करें यहाँ पर जून और जुलाई की तनख्वाहें जो कि सरकारी मुलाजमीन ने इस साल वसूल की हैं, तो अगर आप दोनों माह की यानी कि जून और जुलाई की जो सैलरी स्लिप है उसको सामने रखें और आप मुआवजा करें कि आपकी तनख्वाह में कितना इजाफा किया गया है, यानी कि आपकी तनख्वाह कितनी बड़ी है, तो नाज़रीन ग्रामी यहाँ पर एक्चुअल इंक्रीज़ की बात की जा रही है कि जैसे कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20 और 25% इजाफा किया गया है और उसके मुताबिक ये 20 और 25% का जो इजाफा है ये मुलाजमीन की बेसिक पे पर इजाफा किया गया है। तो ये जो बेसिक पे थी ये रनिंग बेसिक पे थी, यानी कि जो तनख्वाह अब आप वसूल कर रहे हैं उसी बेसिक पर यह इजाफा मुलाजमीन को दिया गया है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर जो तनख्वाहदार तबके पर टैक्स थे उन टैक्सेस को भी डबल कर दिया गया। तो ऐसा सरकारी मुलाजम जो कि पहले 2.5% टैक्स देता था, 6 लाख से लेकर 12 लाख तक महाना, 6 लाख से 12 लाख रुपए सालाना आमदन पर, तो अब उस 2.5% टैक्स को बढ़ाकर 5% कर दिया गया है। यानी कि ऐसे मुलाजमीन जो कि महाना 50,000 से 1 लाख रुपए तनख्वाह वसूल कर रहे हैं तो उन पर जो टैक्स था वो टैक्स डबल कर दिया गया है। तो दरअसल यहाँ पर हुआ कुछ यूँ है कि जब तनख्वाहों में बजट में इजाफा 2024 के बजट में जिन मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा हुआ है तो इससे कुछ मुलाजमीन जो थे वो अगले स्लैब में चले गए हैं। यानी कि जिन मुलाजमीन की सालाना आमदन पहले 6 लाख थी तो उन पर 2.5% टैक्स आयद होता था। तो हुआ कुछ यूँ है कि जब मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20% या 25% इजाफा लगा है तो इससे उस मुलाजम की तनख्वाह 1 लाख से अबव हो गई, यानी कि 1,01,000 या 1,02,000 रुपए। तो हुआ कुछ यूँ कि तो अब 1 लाख से ऊपर जो 1 या 2,000 रुपए जो उस मुलाजम की तनख्वाह में इजाफा हुआ है, तो यहाँ पर ये मुलाजमीन जो 12 लाख का टैक्स स्लैब है उससे निकल के जो इससे अगला तीसरा स्लैब है टैक्स का उसमें शामिल हो गए और तीसरे स्लैब के तहत टैक्स की जो शरह है वो 15% है। टैक्स की कटौती की शरह 15% है। तो इसी हवाले से अगर एक मुलाजम अपनी जून और जुलाई की जो सैलरी स्लिप है उसे इकट्ठा रख के उसका मुआवजा करे तो जो बजट में मुलाजमीन के तनख्वाहों में 20 या 25% इजाफा किया गया है वो टैक्सेस, तो यहाँ पर अगर टैक्सेस को निकाला जाए तो वो 20 और 25% नहीं बनता, बल्कि दरअसल में वो मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10 और ज़्यादा से ज़्यादा 12-13% इजाफा हुआ है मुलाजमीन की तनख्वाहों में। क्योंकि यहाँ पर जो मुलाजमीन पर जो तनख्वाहदार तबके पर टैक्स लगाया गया है वो उसकी ओवरऑल आमदन पर टैक्स लगाया गया है और जो इजाफा था 25% या 20% मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा था वो मुलाजमीन की बेसिक तनख्वाह पर, बेसिक पे जो थी उस पर 20 और 25% इजाफा किया गया है, जो कि वैसे भी बिल्कुल मामूली सा बना है। और इसके बाद जो मुलाजमीन की तनख्वाहों पर जो तनख्वाहदार तबके पर टैक्स आयद किया गया है वो मुलाजमीन की जो ओवरऑल आमदन है, जो टोटल आमदन है, उस पर वो टैक्स आयद किया गया है। यानी कि आसान अल्फाज में जो बजट में मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया गया है वो एक मुलाजम की तनख्वाह के तकरीबन 50% जो सैलरी थी मुलाजमीन की उस पर इजाफा लगाया गया है और जो टैक्स मुलाजमीन पर लगाए गए हैं वो मुलाजमीन की ओवरऑल इनकम पे लगाया गया है, यानी कि 100% जो मुलाजमीन की इनकम है उस पर टैक्स आयद किया गया है, जबकि इजाफा जो है वो 50% सैलरी पर यानी कि बेसिक सैलरी पर किया गया है। तो नाज़रीन ग्रामी, इस हवाले से अगर सरकारी मुलाजमीन की बात की जाए तो बजट में 25% या 20% का इजाफा सुनकर मुलाजमीन काफ़ी मुतमईन थे, काफ़ी खुश नज़र आ रहे थे। लेकिन जैसे ही मुलाजमीन ने जुलाई की तनख्वाहें वसूल की हैं, मुलाजमीन के होश उड़ गए हैं। मुलाजमीन के वहम गुमान में भी नहीं था कि ये जो 25% का इजाफा है ये दरअसल 10-12% इजाफा मिलना है। तो इस हवाले से अब मुलाजमीन की कैलकुलेशन सामने आ रही हैं और मुलाजमीन इस हवाले से काफ़ी परेशान हैं कि पहले तो मुलाजमीन काफ़ी मुतमईन थे कि हमारी तनख्वाहों में चलो इस महंगाई के दौर में कुछ ना कुछ हुकूमत ने 20 या 25% इजाफा कर दिया है। तो जब ये टैक्सेस वगैरह निकाल के मुलाजमीन की तनख्वाहों में वही 10-12% इजाफा हुआ है, जिससे मुलाजमीन पहले की तरह परेशान हैं और बदहाल ही नज़र आ रहे हैं। तो नाज़रीन गिरामी, इस सारी कहानी के बाद अब हुआ कुछ यूँ है। तो नाज़रीन गिरामी, इस सारी कहानी के बाद
اب اس کہانی میں ٹوسٹ یہ آیا ہے کہ جو پچھلے دن جماعت اسلامی کی طرف سے جماعت اسلامی نے اسلام آباد میں دھرنا دیا ہے، تو اس دھرنے کے بعد اب حکومت نے تنخواہ دار طبقے کو کچھ نہ کچھ ٹیکسز میں ریلیف دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جماعت اسلامی نے اسلام آباد میں جو دھرنا دیا تھا مہنگائی کے خلاف اور غریب عوام پر ٹیکسز کے خلاف، اور اس میں جماعت اسلامی نے سب سے بڑا نقطہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں پر ٹیکسز کو کم کرنے کا بھی رکھا تھا حکومت کے سامنے۔ تو اسی حوالے سے آپ کو پتہ ہوگا کہ رحمان علی باجوہ نے جماعت اسلامی کے دھرنے اسلام آباد کے دھرنے میں شرکت بھی کی اور وہاں پر خطاب بھی کیا۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ رحمان علی باجوہ کا کہنا ہے کہ سرکاری ملازمین غیر سیاسی ہیں اور ہم غیر سیاسی ہی رہیں گے۔ تو لیکن اب رحمان علی باجوہ نے جماعت اسلامی کے دھرنے میں شرکت اس لیے کی کیونکہ جو جماعت اسلامی کا چارٹر آف ڈیمانڈ تھا حکومت سے، اس میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ اور ملازمین کی تنخواہوں میں جو ٹیکس اور ملازمین کی تنخواہوں پر جو ٹیکسز لگائے گئے ہیں، ان ٹیکسز میں ملازمین کو ریلیف دینے کا ایک بڑا پوائنٹ اس چارٹر آف ڈیمانڈ میں رکھا گیا تھا۔ تو ناظرین گرامی اب اس دھرنے کے بعد سرکاری ملازمین کے لیے ایک بڑی خوشی کی خبر یہ نکل کر سامنے آ رہی ہے۔ تو ملازمین کے لیے اب خوشی کی خبر یہ نکل کر سامنے آ رہی ہے کہ ایسے سرکاری ملازمین جن کی ماہانہ تنخواہ 1 لاکھ روپے ہے، یعنی کہ جن کی سالانہ آمدن 12 لاکھ روپے ہے، تو ایسے تمام سرکاری ملازمین کو تنخواہوں پر ٹیکسز میں ریلیف دینے کی بات حکومت نے کر دی ہے۔ یعنی کہ تمام ایسے ملازمین جن کی تنخواہ 1 لاکھ روپے یا 1 لاکھ روپے سے کم ہے، انہیں ٹیکسز میں چھوٹ دی جائے گی۔ تو اسی حوالے سے جماعت اسلامی کا بھی حکومت سے یہی مطالبہ تھا کہ جو خاص طور پر جو چھوٹے ملازمین ہیں، چھوٹے ایسے تمام ملازمین جن کی ماہانہ تنخواہ 1 لاکھ روپے یا 1 لاکھ روپے سے کم ہے، ان کو حکومت کی جانب سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جائے اور ان کی جو تنخواہوں پر بے جا ٹیکس عائد کیے گئے ہیں، ان ٹیکسز کو کم سے کم کیا جائے۔ تو ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے حکومت کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ ایسے سرکاری ملازمین جن کی تنخواہ 50,000 روپے یا 50,000 سے کم ہے، ان تمام ملازمین کو ٹیکس میں چھوٹ دی جائے گی۔ لیکن اب جماعت اسلامی کے دھرنے کے بعد یہ بات نکل کر سامنے آ رہی ہے، اور جماعت اسلامی کا یہ موقف بھی تھا کہ 50,000 نہیں بلکہ 1 لاکھ روپے آمدن تک 1 لاکھ روپے ماہانہ آمدن والے ملازمین کو ریلیف دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے اب اچھی خبر نکل کر یہ سامنے آ گئی ہے کہ جماعت اسلامی کی حکومت کے ساتھ جو مطالبات تھے وہ طے پا گئے ہیں، اور اس حوالے سے حکومت نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، اور کمیٹی اس بات کو یقینی بنائے گی کہ ایسے تمام سرکاری ملازمین جن کی تنخواہ 1 لاکھ روپے یا 1 لاکھ روپے سے کم ہے، ایسے تمام ملازمین کو ریلیف دیا جائے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان نے پہلے بھی اعلان کیا تھا کہ جو چھوٹے ملازمین ہیں، خاص طور پر جن کی تنخواہیں 1 لاکھ روپے تک ہیں، ان پر ٹیکسز کم سے کم لگائے جائیں۔ تو ناظرین گرامی، اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس حوالے سے اور حکومتی کمیٹی اس حوالے سے کیا رائے تشکیل دیتی ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔